बहरीन में एक ऐसा वाकया पेश आया है जिसने बहरीन के अवाम को हिला कर रख दिया है। इतना हैरान कुन वाकया है कि जब ये मुझ तक पहुंचा, मैं इसकी तहकीक कर रही थी तो मैं शशो पंच में मुब्तला हो गई कि कोई इंसान किसी के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। एक शख्स जो एक मेडिकल टेस्ट के लिए अस्पताल जाता है, जब टेस्ट का रिजल्ट आता है तो उस शख्स की दुनिया ही बदल जाती है। उस टेस्ट के नतीजे में उस पर बेवफाई और धोखे का ऐसा मामला खुलता है कि जिसके बाद अनगिनत सवालात भी जन्म लेते हैं और उसकी जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल जाती है। ये शख्स 40 साल से शादीशुदा होता है, उसके 5 बच्चे होते हैं, मोहब्बत करने वाली बीवी, आइडियल जिंदगी गुजार रहा होता है, सब एक दूसरे के साथ खुशो खुरम अंदाज में जिंदगी बसर कर रहे होते हैं। मेडिकल कंडीशंस की वजह से इस शख्स को अस्पताल जाना पड़ता है। इसके कुछ टेस्ट्स होते हैं जहां पर ये पता चलता है कि पैदाइशी तौर पर इस शख्स में बच्चे पैदा करने की सलाहियत मौजूद ही नहीं है, लेकिन घर पर 5 बच्चे मौजूद हैं। उसको लगता है कि शायद रिपोर्ट में कुछ गलती हो गई है, शायद ये रिजल्ट मेरा नहीं है, कुछ हुआ होगा। फिर उसके बाद टेस्ट का एक और सिलसिला शुरू होता है। बात होते होते डीएनए से फॉरेंसिक डीएनए तक पहुंचती है और इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि वो बच्चे जो इसके घर में मौजूद हैं, 40 साल जिनके साथ वो खातून के रहा और उसके बच्चे थे, वो बायोलॉजिकली उनका बाप नहीं है। अब इस शख्स की एक लम्हे के लिए कैफियत सोचिए, जो कि सोच भी नहीं सकते कि उसको कितना बड़ा धचका लगा होगा। उन बच्चों से प्यार मोहब्बत, बीवी के साथ प्यार मोहब्बत, कितनी कुर्बानियां दी होंगी, उनको ज़िंदगी में अच्छा मुस्तकबिल देने के लिए क्या क्या कुछ किया होगा। और दूसरी जानिब से उस शख्स के साथ मुसलसल इतने साल बेवफाई होती रही, इतना बड़ा धोखा जिसका कोई सोच ही नहीं सकता। और अगर हम वेस्ट की बात करें तो शायद इक्का दुक्का मिसालें वहाँ पर मिल जाती हैं ऐसी, लेकिन ये बहुत ही हैरान कुन वाक़या था। लोग भी हैरान थे। अब ये मामला कोर्ट में चला गया। अब कोर्ट से बढ़कर ये शरिया कोर्ट में गया, वहाँ हाई कोर्ट में गया। अचंभे का मामला था, लेकिन तमाम प्रूफ्स वहाँ पर दिए गए, टेस्ट किए गए, बारी बारी पता चला कि ये तमाम बच्चे हयातियाती तौर पर इस शख्स के बच्चे नहीं हैं। अब ये नहीं मालूम कि उन खातून को भी कटहरे में लाया गया या नहीं लाया गया, उन्होंने ये सब कुछ क्यों किया, ये पूछा गया कि नहीं पूछा गया। इस शख्स पर तो क़यामत टूट पड़ी, उसका हंसता बसता घर तबाह बर्बाद हो गया। ज़ाहिर है, आप जिस जगह पर रह रहे हैं, जिस घर में रह रहे हैं, बच्चों के साथ रह रहे हैं, आपकी उनसियत, आपकी मोहब्बत हो जाना नेचुरल बात है। लेकिन जब ये सब कुछ सामने आए तो वो शख्स क्या करे? उसके सामने तो आप समझें कि एक तारीक रास्ता है, फिर इतनी बड़ी बेवफाई और धोखा, वो भी 40 साल पर मुहित। और अगर शायद ये टेस्ट ना होता तो ये राज इस शख्स पर ना खुलता, वो इसी तरह ज़िंदगी बिता देता। अब आगे क्या होने जा रहा है, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। अब वहाँ पर शरीयत कोर्ट ने भी और जो दीगर कवानीन वहाँ पर मौजूद हैं उनके मुताबिक फ़ैसला किया गया है कि इस शख्स की हैसियत को उन बच्चों से बिल्कुल अलग कर दिया जाएगा। जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस्तावेज़ात हैं, उनसे भी इसके नाम को हदफ कर दिया जाएगा। ज़ाहिरी बात है, बच्चों के शनाख्ती कार्ड्स होते हैं, बच्चों का आगे बहुत सा प्रोसेस होता है जिनमें वालिद का नाम होता है, वो सब कुछ हदफ कर दिया जाएगा। अब ये इस शख्स के लिए, उन बच्चों के लिए भी बहुत ही तकलीफ कर्ब का मकाम है। अगर एक लम्हे के लिए आप उनकी जगह जाकर सोचने की भी कोशिश करें ना, तो आपके हवास बाख्ता हो जाते हैं कि ये कैसे हुआ होगा। अब ये बच्चे क्या करेंगे, ये शख्स क्या करेगा, वो खातून क्या करेगी, 40 साल जो ज़िंदगी गुजारी उसका क्या? एक खुला धोखा है जो सबके सामने आ गया। अब तमाम रिकॉर्ड से इसका नाम हज़फ कर दिया जाएगा। फिर शरई कवानीन के तहत और भी बहुत से मसाइल सामने आते हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जिनका सामना इसको करना पड़ेगा इस शख्स को। लेकिन सालों की मोहब्बत, सालों की कुर्बानी, सालों की एक खुश आइंद ज़िंदगी के जो ख्वाब थे, वो टूट कर रह गए, बिखर कर रह गए। ये शख्स भी बिखर कर रह गया। आगे क्या होगा? लेकिन ये जो एक सच्ची कहानी इस वक्त सामने आ रही है, इससे समझ ये आता है कि कुछ इंसान अंदर से कितने खोखले हो जाते हैं। रिश्तों का एहतराम ही ख़त्म हो गया है। रिश्तों में ट्रांसपेरेंसी, वफ़ा और मोहब्बत ही तो सबसे बड़ी चीज़ होती है। वही ख़त्म हो जाए तो फिर बाकी पीछे क्या रह जाता है। जब ये वाक़या मेरे सामने आया तो मैंने कुछ और रिसर्च करने की भी कोशिश की कि दुनिया भर में इस तरह के वाक़यात क्या सामने आते रहे हैं, जहाँ पर बाद में बात मुकदमे तक पहुँची, कानूनी मामलात सामने आए। तो ऐसे केसेस सामने आए थे, लेकिन वो हमारे अब इस्लामिक ममालिक में कहीं ऐसा वाक़या मुझे नज़र नहीं आया। घाना के वाक़यात थे, वेस्ट इंडीज़ के वाक़यात थे, बरतानिया में एक ऐसा वाक़या सामने आया।
تو بہت ہی حیران کن میرے لیے یہ ہوا، کیونکہ ایک باہر کی دنیا میں میڈیکل سائنس ترقی کر گئی ہے جہاں پر ایگ ڈونیشن ہوتی ہے، سپرم ڈونیشن بھی ہوتی ہے، جس میں وہ جوڑے جو کہ شادی کے بعد بچے پیدا کرنا چاہتے ہیں اور کسی ایک میں کوئی کمی ہوتی ہے، وہ ان ٹیکنالوجیز کی مدد سے بچے پیدا کرتے ہیں، لیکن وہاں پر سب ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، لکھت پڑھت ہوتی ہے، دستاویزات پر سائن کیے جاتے ہیں، اس کپل کو بھی معلوم ہوتا ہے، اور کچھ ایسے لوگ جو شادیاں بھی بعض اوقات نہیں کرتے، ان کو بچے کی خواہش ہوتی ہے تو وہ سیروگیسی کرا لیتے ہیں، جس کی بالی ووڈ میں بھی کافی مثال ملتی ہے، اس کے بعد وہ بچوں کو گھر لے آتے ہیں، بچوں کی طرح پالتے ہیں، لیکن وہاں پر کوئی دھوکہ نہیں ہوتا، کوئی بے وفائی نہیں ہوتی، اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر تو اس خاتون کی طرف سے یہ ہوا، اور کتنی بار ہوا وہ بچے، اور میں تو خود سوچ کے اس وقت دہل کے رہ گئی ہوں، دماغ نا کبھی کبھی کچھ چیزوں کو بالکل ہی پروسیس نہیں کرتا کہ ایسا کیسے ممکن ہے، کیونکہ اب عورتوں کے اندر تو اللہ تعالیٰ نے وفا رکھی ہے، ان کی گٹھی میں ہی شامل ہے وفا، اور یہاں پر تو وفا کا کوئی نام و نشان ہی نظر نہیں آتا۔ اچھا، پھر کچھ روز پہلے ایک خبر میری نظر سے گزری تھی جہاں پر بھارت کے حوالے سے ایک خبر سامنے آئی تھی کہ آئی وی ایف ایک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے جس کے ذریعے سے آپ میڈیکل سائنس کی مدد لیتے ہوئے آپ کنسیو کرتے ہیں، اور بعض اوقات لائیو برتھ کی صورت میں بھی یہ چیز سامنے آتی ہے، تو وہاں پر پتہ یہ چلا تھا کہ وہاں پر دھوکے بازی ہو رہی ہے کہ غریب ماں باپ ہیں جو بچوں کو نہیں پال سکتے، ان سے بچوں کو خریدا جاتا ہے، جس کی رقم تقریباً 90,000 کے قریب ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو بے اولاد جوڑے ہوتے ہیں ان کو یہ سیروگیسی کے نتیجے میں وہ بچے دے دیے جاتے ہیں۔ مطلب ایکچولی کچھ نہیں ہو رہا ہوتا، کوئی سیروگیسی نہیں ہو رہی ہوتی، کوئی میڈیکل سائنس کا استعمال نہیں کیا جا رہا ہوتا، اور ایک بچہ تھما دیا جاتا ہے کسی اور سے خرید کر، 90,000 میں وہ بچہ حاصل کیا جاتا ہے، آگے لاکھوں روپے میں، ملین سے بھی زیادہ اس کی بھارتی روپوں میں اگر ہم جانچ کریں تو اس سے بھی زیادہ کہیں بن جاتا ہے۔ تو وہ تو میڈیکل سائنس کر رہی تھی، وہ تو ڈاکٹرز اور اس کی ٹیم کر رہی تھی، یہاں پر ایک رشتہ، ایک نکاح میں بندھے ہوئے دو لوگ جو ساتھ رہ رہے ہیں، اور یہ شخص تو پوری زندگی لا علم رہا اور ساری ذمہ داریاں نبھاتا رہا، اور ابھی بھی میں نہیں سمجھ سکتی کہ اس کی سچویشن اس وقت کیسی ہوگی، جذباتی طور پر وہ شخص ٹوٹ کے رہ گیا ہوگا، اور اس کی اگلی جو زندگی ہے وہ کیسے گزرے گی یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ اب دیکھیے کہ 40 سال اگر شادی کو ہو گئے ہیں، اور 20 سے کچھ زیادہ عمر بھی اگر اس شخص کی رہی ہو جب شادی ہوئی ہوگی، تو 60 سے زائد کی عمر میں وہ جا چکا ہے، اور ایسے وقت پہ ایسا دھچکا برداشت کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ پھر اس کے بعد آگے بہت سے قانونی معاملات ہیں جو اس نے جس طرح سے زندگی میں مشکل کاٹ کے اپنے ان بچوں کی زندگی کو، مستقبل کو اچھا بنانے کی کوشش کی، یا بیوی کے لیے جو جو کچھ کیا، وہ سب تو ختم ہو کے رہ گیا، اتنا بڑا دھوکا۔ اب آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے تو بہت ہی تکلیف دہ بھی ہے، حیران کن بھی ہے، اور عجیب بھی ہے کہ اس طرح کی چیزیں اب ان ممالک تک بھی پہنچ گئی ہیں، اور اتنے سال دھوکے سے کیسے آپ زندگی بسر کر سکتے ہیں، اخلاقی طور پر، شرعی طور پر، قانون کی نظر میں انتہائی غلط ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بشرط زندگی ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔